अब इंसान फरोख्त किए जाएंगे, अब इंसान बेचे जाएंगे, अब इंसान खरीदे जाएंगे। अफगानिस्तान में एक नया कानून पास हो चुका है। वो क्या कानून है, इस पर आज हम आपको आगाह करेंगे। साथ ही साथ ईरान पर हमले की तैयारी भी पूरी हो चुकी है और बरतानिया मैदान में उतर आया है। बरतानिया ने ईरान के करीब एक अड्डे में अपने जंगी तैयारों को भेज दिया है। ये क्या माजरा, इस पर भी बात करेंगे। अफगानिस्तान के साथ साथ भारत के अंदर भी अब मोदी के खिलाफ बगावत शुरू हो चुकी है, आवाजें उठना शुरू हो चुकी है और वो सवाल किए जा रहे हैं मोदी से जिनका जवाब शायद मोदी के पास भी मौजूद नहीं है। और ये कहा जा रहा है कि बस अब बहुत हो चुका, हमारे सवालों का जवाब दिया जाए। हमें अब मजीद बेवकूफ नहीं बनाया जा सकता, हमें अब मजीद एक ही रुख में नहीं धकेला जा सकता। वी नीड आंसर्स। वो क्या सवाल हैं, वो क्या सवाल उठाए जा रहे हैं, मोदी को कटहरे में लाकर किस बुनियाद पर खड़ा किया गया है, वो भी आपके साथ शेयर करेंगे। लेकिन साथ ही साथ पाकिस्तान, सऊदी अरब और तुर्किया एक पेज पर आ चुके हैं और तुर्किया की जानिब से बैनुल अक़वामी मीडिया पर इंटरव्यू देते हुए कुछ स्टेटमेंट्स दी गई हैं जिससे मगरिब, भारत परेशानी के आलम में मुब्तला हो चुका है। अब तुर्किया भी पाकिस्तान के साथ क्यों शामिल होना चाहता है, क्यों इसको वक्त की अहम तरीन जरूरत करार दिया जा रहा है। मुस्लिम नेटो, एक मुस्लिम अलायंस की जो हमने बात की थी, वो दिन ब दिन हम उसके मजीद करीब होते चले जा रहे हैं, उस पर भी आज हम बात करेंगे। आप सब पर सलामती हो, अनफोल्ड पाकिस्तान में खुश आमदीद कहते हैं। नाज़रीन, सबसे पहले बात करते हैं अपने पड़ोसी मुल्क अफगानिस्तान की, जहां पर एक कानून पास किया जाता है उनकी कोर्ट की जानिब से। हमने आपको बारहा बताया कि वहां पर चूंकि तालिबान ही वहां का सुप्रीम कोर्ट है, तालिबान ही वहां की फौज है, तालिबान ही वहाँ की पार्लियामेंट है, तालिबान ही वहाँ की बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स है, तालिबान ही वहाँ के हॉस्पिटल्स हैं, सब कुछ, ईच एंड एवरीथिंग बिलोंग्स टू दैट डी फैक्टो गवर्नमेंट। अब नाज़रीन, उन्होंने लीगलाइज कर दिया है गुलामी को, मतलब अब इंसानों को बेचा जाएगा, अब इंसानों को खरीदा जाएगा। दोबारा से वही पुराना दौर जिससे हमारे दीन ने हमें आज़ादी दी थी कि अब गुलामी नहीं चलेगी, हर इंसान को बराबरी से जीने का हक है, किसी को किसी पर कोई फजीलत हासिल नहीं। लेकिन अनफॉर्चुनेटली अब ये खबरें मौसूल हो रही हैं कि अफगानिस्तान के अंदर गुलामी को लीगल करार दे दिया गया है। तो आप तसव्वुर करें कि खुद को अमारात इस्लामी अफगानिस्तान कहने वाले खुद इस्लामी तालीमात से कितना दूर हो चुके हैं। पहले जब हमारी दिफाई तज्जियाकारों से बातें हुई तो इजराइल के कहने पर किस तरीके से उन्होंने अपना ईमान बेच डाला। सिर्फ ये नहीं नाज़रीन, बल्कि शिन्वा न्यूज़ एजेंसी की रिपोर्ट्स आप सबके सामने हमने पेश की थी कि किस तरीके से ईरान के अंदर प्रोटेस्ट्स में इजरायली खुफिया इंटेलिजेंस मोसाद ने इन ही अफगानियों को हायर किया था। और अब अफगानिस्तान के अंदर सिस्टम जिस तरीके से, जिसके कहने पर और जिस तर्ज अमल पर आगे बढ़ाया जा रहा है और जिस तरीके का आगे बढ़ाया जा रहा है, वो अब आप सबके सामने है। अब इंसान बिकेंगे, इंसान फरोख्त होंगे। पहले अपना ईमान बेचते हैं और अब इंसानों को बेचा जाएगा। खैर, इसके साथ साथ नाज़रीन, अगर ईरान की बात करें तो ईरान पर हमले की तैयारी पूरी कर ली गई है। खबरें भी मौसूल हो रही है, बहरी बेड़े मशरिक़ वस्ता की तरफ रवाना कर दिए गए थे। मुकम्मल तौर पर अमरीका की जानिब से यह ऐलान किया गया था। इसराइल ने मल्टी फ्रंट वॉर, हमने आपको बताया था, उसके लिए तैयारियां शुरू कर ली हैं, उसके लिए स्ट्रैटेजीज इख्तियार करना, तैयार करना शुरू कर ली है। अब बरतानिया भी इस मैदान में उतरने वाला है। द रीज़न बिहाइंड दैट इज कि कतर में एयरबेस पर बरतानिया ने अपने जदीद तरीन जंगी तैयारों को पहुंचा दिया है और इट सीम्स लाइक यूके इज ऑल्सो ज्वाइनिंग दिस वॉर। ये यूके, बरतानिया भी अब इस जंग में शामिल होने वाला है। सिर्फ यही नहीं नाज़रीन, बल्कि अगर ईरान की जानिब से बात की जाए तो ईरान ने भी अपनी तैयारी पूरी कर ली है। ईरान की जानिब से पाकिस्तान का सबसे पहले तो शुक्रिया अदा किया गया है। शुक्रिया किस लिए अदा किया गया, क्योंकि पाकिस्तान ने ईरान के साथ खड़े होने का जो है वो सबूत पेश किया और पूरी दुनिया में ये एक तासुर दिया है कि ईरान के खिलाफ अगर कोई भी किसी भी किस्म की कार्रवाई करने की कोशिश करेगा तो ये ईरान की खुद मुख्तारी पर हमला होगा और हम ईरान की भरपूर हिमायत करते हैं। नाज़रीन, अक़वाम मुत्तहिदा की ह्यूमन राइट्स काउंसिल में एंटी ईरान रेजोल्यूशन एक पेश किया जाता है जिसकी पाकिस्तान न सिर्फ मुखालिफत करता है बल्कि उसके मुखालिफ वोट भी डालता है कि हम इस रेजोल्यूशन को नहीं मानते, हम इस रेजोल्यूशन पर अपना वोट इसके हक में नहीं दे सकते। क्योंकि जिस तरीके से अगर पाकिस्तान की सरहदी खुद मुख्तारी है, जिस तरीके से पाकिस्तान की कौमी सलामती है, अगर हमारी खुद मुख्तारी पर कोई समझौता नहीं होगा तो किसी भी मुल्क की खुद मुख्तारी पर कोई समझौता नहीं होगा और फिर हम अपने पड़ोसी मुल्क के साथ ये होता हुआ कभी भी नहीं देख सकते। इसलिए हम इस रेजोल्यूशन के खिलाफ हैं। इसीलिए
پھر ایرانی سفیر رضا میری مقدم پاکستان کا شکریہ ادا کرتے ہیں، پاکستانی ملٹری کا شکریہ ادا کرتے ہیں، پاکستانی پولیٹیکل لیڈرشپ کا شکریہ ادا کرتے ہیں، پاکستانی گورنمنٹ کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ جس طریقے سے پاکستان نے ایران کا ساتھ دیا ہے اقوام متحدہ کی اس ہیومن رائٹس کاؤنسل میں، یہ ایک برادر اسلامی ملک ہی کر سکتا ہے، یہ پاکستان ہی کر سکتا ہے، تو پاکستان کی تعریف کی جاتی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر بات کی جائے ترکیہ کی ناظرین، تو ترکیہ کی جانب سے، ترکیہ کے وزیر خارجہ کی جانب سے بین الاقوامی میڈیا کو ایک انٹرویو دیا جاتا ہے، اور اس انٹرویو کے اندر اس اہمیت کو انتہائی ضروری قرار دیا جاتا ہے، اہمیت پر ایکچولی زور ڈالا جاتا ہے پاکستان، ترکیہ اور سعودی عرب کے ایک پیکٹ کی، ایک الائنس کی۔ وہ پھر سوال یہ کیا جاتا ہے کہ یہ کس کے رائیول میں آپ یہ کر رہے ہیں، کس کی دشمنی میں یہ کر رہے ہیں، آپ کو کس سے خطرہ ہے؟ تو جواب دیا جاتا ہے یہ کسی خطرے کے لیے نہیں ہے، یہ سیکیورٹی کے لیے ہے، یہ امت مسلمہ کے اتحاد کے لیے ہے، یہ اس لیے ہے تاکہ کسی ایک ملک پر بھی حملہ ہو تو پھر ایسا ہو کہ وہ دوسرے ملک پر بھی حملہ تصور کیا جائے، وہ تیسرے ملک پر بھی تصور کیا جائے، کیونکہ مسلمان ایک جسم کی مانند ہے، اور اگر جسم کے ایک حصے پر درد ہوتی ہے، تکلیف ہوتی ہے، تو پورا جسم اس تکلیف سے لرز اٹھتا ہے۔ تو ہم بھی اسی جسم کی مانند ہونا چاہتے ہیں، ہم یکجا ہونا چاہتے ہیں، یہ ہماری سیکیورٹی کے لیے، یہ ہماری خود مختاری کے لیے بہت ضروری ہے کہ ہم ایک مٹھی کی طرح ایک ہو جائیں۔ تو یہ پھر اس ضرورت پر زور دیا جاتا ہے ناظرین، صرف یہ نہیں بلکہ ترکیہ کی جانب سے پاکستان کا ساتھ دینے کی بھی بھرپور حمایت کا اعلان کیا جاتا ہے، سعودی عرب کے ساتھ بھی جو ہے وہ حمایت کا بھرپور طریقے سے اعلان کیا جاتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اب بھارت کا اگر رخ کریں ناظرین، تو بھارت ایکچولی پھنس چکا ہے۔ بھارت اس لیے پھنس چکا ہے کیونکہ اب بھارت کے اندر سے آوازیں اٹھنا شروع ہو چکی ہیں۔ آوازیں کیوں اٹھ رہی ہے؟ سوال یہ ہے، مودی کے خلاف آوازیں اس لیے اٹھ رہی ہیں کیونکہ مودی سے جواب مانگے جا رہے ہیں، سوال کیا جا رہے پہلگام واقعے سے متعلق، سوال کیا جا رہے پلوامہ کے واقعے سے متعلق۔ کہاں گئے وہ دہشت گرد؟ کہاں گئے وہ لوگ جو اس میں ملوث تھے؟ کیا یہ سرحد پار سے آئے تھے؟ کیا یہ سرحد پار سے کارروائیاں کر کے واپس چلے گئے؟ کیا یہ ہمارے اندر موجود تھے؟ ابھی تک ان کے خلاف کوئی کارروائی کیوں نہیں کی گئی؟ کارروائی تو دور کی بات ہے، ابھی تک ان کو حراست میں کیوں نہیں لیا گیا؟ حراست تو دور کی بات ہے، ابھی تک یہ کیوں نہیں پتہ لگایا جا سکا کہ اس میں کون ملوث تھا، اس میں کون لوگ ملوث تھے، کہاں سے آئے تھے، کیا شناخت تھی ان کی؟ 1 سال ہونے کو ہے، بہت عرصہ ہو گیا، لیکن مودی خاموش ہے۔ اب سوال یہ کیا جا رہا ہے کہ کیا محض یہ صرف اور صرف سیاست کے لیے، سیاسی کریئر کے لیے، سیاسی مفادات کے لیے ایک ڈرامہ رچایا گیا؟ مودی سے جواب مانگا جا رہا ہے اور یہ کہا جا رہا ہے کہ بس اب بہت ہو گیا، ہم مزید اس ڈرامے کو برداشت نہیں کریں گے، اب وقت آ چکا ہے کہ ہم ان سے جواب مانگے۔ صرف سیاسی مفادات کی خاطر اس ملک کو دہشت گردی کی آگ میں جھونک دیا جاتا ہے، اپنے مفادات کے لیے دہشت گردی کی جاتی ہے، اپنے مفادات کے لیے عوامی جانوں کو استعمال کیا جاتا ہے، لوگوں کو استعمال کیا جاتا ہے، لیکن بس اب بہت ہو چکا۔ بھارت کی عوام مودی سے یہ سوال کر رہی ہے اور اس کے جواب کی منتظر ہے، لیکن مودی خاموش تماشائی بنا ہوا ہے۔ آپ اس بارے میں کیا سوچتے ہیں؟ کیا مودی جواب دے گا یا پھر دوبارہ سے جب حالات بگڑنے لگیں گے تو ایسا ہی کوئی دوبارہ سے سیاسی ڈرامہ دہشت گردی کی آڑ میں رچایا جائے گا؟ کیونکہ یہ تو ان کا پرانا وتیرہ بن چکا ہے۔ کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے۔ اللہ نگہبان۔